हम इस संडे लाइव सर्विस में जितने हमें फेसबुक और यूट्यूब पे ज्वाइन करते हैं उनको भी खुदा उनकी जलाली और मुकद्दस हजूरी में मोस्ट वेलकम कहते हैं। याद रखें, खुदा का कलाम ही वह जरिया है हमें डर, खौफ और दहशत की दुनिया में से निकालने का, वरना चारों तरफ मसाइल, तकालीफ, बीमारियां, तंगदस्तियां। और परसों मैं ख्वाब देख रहा था, मैंने बड़ी लाशें देखी। और याद रखें, ये जिस वक्त में से हम गुजर रहे हैं ये वही वक्त है जिसके बारे में कलाम फरमाता है जंगो जदल होंगे, हुकूमतें हुकूमतों पर चढ़ाई करेंगी। और कलाम ये तस्दीक करता है कि इस वक्त में बहुत ज्यादा ईमानदारों के लिए भी खतरा है, बहुत ज्यादा रास्तबाजों के लिए भी खतरा है। और कलाम ये कहता है ये हो सकेगा कि बथेरे ईमानदार भी डिट्रैक्ट हो जाएं और इस खौफ के आड़े वो अपने आप को सरेंडर कर दें। लेकिन मैं आज सुबह आपको इनकरेज करना चाहता हूं, आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं। याद रखिए, खौफ पहली चीज है जिससे छुटकारा हासिल करने की जरूरत है। और याद रखिए, खौफ जहन्नम में तख्लीक होता है। याद रखें, ये जो खौफ है, लास्ट संडे भी हमने उसका पहला हिस्सा आपको पेश किया, आज हम उस दूसरे हिस्से की जानब बढ़ रहे हैं। आइए खुदा के कलाम को एक आयत से हम शुरू करेंगे और फिर आपके साथ हम इस पे खुदा के कलाम में से तबादला ख्याल करेंगे। हमारी अजीज बेटी है, बाइबल कॉलेज की फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट है, बेटी शांजा पत्रस, वो आएंगी और इस आयत को पढ़ने में हमारी रहनुमाई करेगी। इस साइड पे आएगी। यशाया की किताब उसका 54वां बाब और उसकी 17वीं आयत है। उसका पहला हिस्सा, सिर्फ एक हिस्सा पढ़ेंगे। बड़े ही ध्यान से खुदा के कलाम को सुनिए। कोई हथियार जो तेरे खिलाफ बनाया जाए काम ना आएगा। आमीन, हालेलुया। कोई मेरे पीछे कहे, कोई हथियार जो तेरे लिए बनाया जाए काम ना आएगा। आमीन, थैंक यू वेरी मच बेटे। याद रखें, क्या हमें ईमानदारों के तौर पर खौफ और दहशत में जिंदगी गुजारनी चाहिए? सवाल है जी। क्या जो यीशु पर ईमान रखते हैं वो भी इस फिजा में बह जाएं और डर और खौफ के मारे अपने आप को छिपा लें? याद रखें, मैंने पहले कहा खौफ जहन्नम में तख्लीक होता है। और याद रखें, तब जब ईमानदार, कलाम में लिखा है, ईमान के तकियों पर सिर रखकर वो सो रहे थे तो दुश्मन हमला करने की पोजीशन में। आइए मैं आपको बड़ी खास बातें खुदावंद के कलाम में से आज लेकर चलना चाहता हूं। गिनती की किताब मेरे साथ निकालिए, गिनती की किताब मेरे साथ निकालिए। उसका चैप्टर नंबर 22वां है और आयत नंबर 34वीं से पढ़ेंगे। यहां पे एक शख्स है जो खुदा के लोगों का मुखालिफ है और वो बार बार यही ख्याल करता है कि वो उनका नुकसान करे। पर गौर कीजिए, कलाम में लिखा, जब खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ? हालेलुया। यार साडी साइड पे खुदा खड़ा है। एक दफा की बात है, जब बागे गतसमनी में यीशु को पकड़ने के लिए आए तो पतरस को इतना गुस्सा आया, कलाम में लिखा है कि उसने छुरी निकाली, तलवार निकाली
اور جو یسو کو پکڑنے کے لیے سپاہی آگے ہوا. کلام میں دیکھ لو نیرے چ بھی وہ نشانہ کنا زبردست سی ہے. 1 انچ دا فرق پیا ہے, مارنا تو سر چ چاہتا سی, پر کلام میں لکھا ہے اس کے کان اتر گیا ہے غصے میں. اور آپ جانتے ہیں یسوع مسیح نے کیا کیا؟ یسوع مسیح نے کان پکڑا, زمین سے اٹھایا اور اس سپاہی کے کان لگاتے ہوئے کہا, میاں اس تلوار کو میان میں رکھ ضرور پر میان چ. میں اگر لڑائی اور جھگڑے کی پوزیشن میں ہوتا اور میں 12 تمن فرشتوں کو حکم دیتا, بلینز فرشتے, اور کلام میں فرشتے کی کیپیسٹی بتائی گئی ہے, لکھا ہے ایک فرشتے نے کتنوں کو مارا پاستر؟ 1,85,000 آدمیوں کو ایک ہی وار میں ایک فرشتہ گرا سکتا ہے. اور 12 تمن فرشتوں کا مطلب سمجھتے ہیں ملینز. اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے, یسوع نے کہا میں اس لیے نہیں آیا کہ لوگوں کو خوف زدہ کروں. کلام میں لکھا ہے چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو, پر میں اس لیے آیا کہ لوگ زندگی پائے اور کثرت کی. ہلیلویا. ہم جس دور میں سے گزر رہے ہیں یہ ضرور خوف کا دور ہے, یہ خطرناک ہے, لیکن یاد رکھیے اسی دور میں ہمیں اپنے خداوند کے ساتھ وفاداری دکھانی ہے. اسی دور میں ہمیں اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ پیوستہ کرنا ہے. اسی دور میں ہمیں اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ وفادار کرنا ہے, اور اسی دور میں ہمیں اپنے آپ کو ایماندار اور راست باز ثابت کرنا ہے. اور یاد رکھیں کلام میں بڑی خاص بات ہے, یہ بلق ایک شخص ہے جو تیار ہوا ہے خدا کی قوم کے خلاف. اور آئیے ذرا پڑھتے ہیں 34ویں آیت میں. بلام نے خداوند کے فرشتہ سے کہا, مجھ سے خطا ہوئی کیونکہ مجھے معلوم نہ تھا کہ تم میرا راستہ روکے کھڑا. ہوا یہ ہے کہ جب اس شخص کو بلام کو بلق کے لوگوں نے جا کر ڈیٹریک کیا, اور کلام یہ کہتا ہے اس کو آفرز دی جڑیاں آج کل چلن رہیاں نے. کئی لوگ آج بھی آفر کے متلاشی ہیں, کی ملے گا, کی ہوئے گا, پادری صاحب سانو بھی کچھ ملے گا کہ نہیں سارے لیے. یاد رکھیں یہ جو عارضی آپ کی ضروریات ہیں یہ وقتی ہیں, اور جو مستقل ضروریات ہیں ان کے لیے میں محنت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ آپ مستقل چیزوں کے وارث ہوں, عارضی چیزوں کے نہیں. اور کلام میں لکھا ہے جو بلام ہے اس کو بلق نے بزرگوں کو بھیجا کہ وہ اسے پیسے دکھائیں, اور اس نے کہا میں تمہیں ایک بڑے منصب پر بھی مامور کروں گا, یعنی تیرا عہدہ بڑھ جائے گا, تیری سیلری پیکج بھی لگ جائے گا. صرف کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ جو میرے دشمن ہیں ان کو خوف زدہ کرنا ہے اور ان پر لعنت کرنی ہے. آپ سن رہے ہیں؟ کرنا کیا ہے؟ اے کئیاں نوں مرض ہوندا ہے, وہ کسی دی ترقی دیکھ نہیں سکتے, وہ کسی کی شہرت دیکھ نہیں سکتے. اور یاد رکھیں خدا کے لوگوں کو بھی چیلنجز کا سامنا ہے, لیکن کلام یہ کہتا ہے بلق نے بلام کو تیار کیا کہ وہ خدا کی قوم پر لعنت کرے. اور کلام یہ کہتا ہے بلق چونکہ بلام چونکہ خدا کے تابع ہے اور خدا کی آواز کو سننے کا عادی ہے, تو بھی تھوڑی دیر کے لیے وہ کلام یہ کہتا ہے ڈی ٹریک ہو گیا اور گدی کے اوپر سوار ہے اور چل دیا ہے اس جانب جہاں پہ خدا کی قوم ہے. اور لکھا ہے اتنی قوم بڑھ گئی کہ بکثرت ہو گئے, اور لکھا ہے زمین ان سے چھپ گئی برکتوں. یاد رکھیں کلام میں لکھا ہے مجھے آزما کر دیکھو کہ میں تم پر آسمان سے برکتیں برساتا ہوں کہ نہیں. یہاں تک برکتیں برساؤں گا, یہاں تک نعمتیں برساؤں گا کہ تمہارے پاس رکھنے کی جگہ نہ رہے. آپ کبھی تجربہ تو کر کے دیکھیں خدا کی نعمتوں اور اس کی برکتوں کا, کبھی آزما کر تو دیکھیں, کبھی دے کر تو دیکھیں. خدا ڈبل بلکہ کلام میں لکھا 4 گنا بھی بڑھا دے گا تیری کمائی کو.
یاد رکھیں یہ تب ہوتا ہے جب ہم خدا کے کلام کی عزت کرتے ہیں. آئیے بلعام کے پاس چلتے ہیں جو گدھی پر سوار ہے، اور کلام میں لکھا ہے گدھی کے آگے فرشتہ کھڑا ہے. نبی نو فرشتہ نظر نہیں آ رہا، ذرا غور سے سنیے گا، لیکن گدھی کو فرشتہ نظر آ رہا ہے. فکر کی بات ہے، دکھ کی بات ہے. خدا کے کلام کی خدمت کرنے والا شخص، اس کو آگے خدا کا فرشتہ نظر نہیں آ رہا، اور کلام میں لکھا ہے گدھی کو نظر آ رہا ہے. اور یہاں تک لکھا ہے اس نے گدھی کو اتنا مارا کہ گدھی کو خدا نے زبان دے دی، اور گدھی نے کہا تو کیا سوچ رہا ہے؟ میں تیرے حکم کی پیروکار نہیں، میں تیرے حکم کو ماننے والی نہیں. میں سال سے تجھے سوار کیے ہوئے ہوں اور تیری تابع فرمان ہوں، لیکن آج میں آگے نہیں بڑھ سکتی کیونکہ آگے خدا کا فرشتہ ننگی تلوار لیے ہوئے کھڑا ہے. میں تجھے بچانا چاہتی ہوں. کئی دفعہ جو لوگ ہمیں بچانا چاہتے ہیں نا، اسی انہوں نے مارتے رہنے باتوں سے. جو بچانے والے ہیں ان کو ہی تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں، ان کو ہی دکھ دیتے رہتے ہیں. اور کلام میں لکھا ہے آؤ ہم یرمیا کو اپنی باتوں سے مارے. کو بالا برچی نے گلان والے بھی لوگ مار دیں. اس لیے گفتگو سے بھی ذرا ایسی گفتگو سے ذرا پرہیز کرے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے تمہاری گفتگو بھی ایسے ہی ہو گویا خدا کا کلام. گل بھی کرنی ہے تو ذرا چچ نال کرنی ہے. اور یہ کلام میں لکھا ہے گدھی کو خداوند نے زبان دی اور اس نے اس کو بتایا کہ آگے خدا کا فرشتہ ہے. اب 34ویں آیت پڑھیں. بلعام نے خداوند کے فرشتہ سے کہا مجھ سے خطا ہوئی کیونکہ مجھے معلوم نہ تھا کہ تو میرا راستہ روکے ہوئے کھڑا ہے. سو اگر اب تجھے برا لگتا ہے تو میں لوٹ جاتا ہوں. آگے دشمنوں کے نال لعنت کرنے کے لیے آ گیا ہے. روپے پیسے کی لالچ نے اسے لعنت کرنے پر مجبور کر دیا ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے ہم خدا کی آواز کو نہیں سنتے. ہم لوگوں کی یاد رکھیں. میں یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں یہ جو روپیہ پیسہ، یہ جو دولت ہے، یہ اتنی ہی مانگیے جتنی آپ کی ضرورت ہے. اس سے زیادہ آپ کے لیے یہ وبال جان بھی بن سکتی ہے. کلام اس کی تصدیق کرتا ہے. دولت مند کا آسمان کی بادشاہی میں جانا ناممکن اس لیے ہے کہ اس کی دولت اس کا فوکس ہو جاتا ہے. اس کے باعث اس میں گھمنڈ آ جاتا ہے، اس کے باعث اس میں تکبر آ جاتا ہے. اور ایوب کیا کہتا ہے؟ خداوند نہ تھوڑا دینا کہ محتاج ہو جاؤں اور نہ زیادہ کہ تجھے بھول جاؤں. اتنا ہی دینا کہ کھاؤں سیر ہوں اور تیرا شکر کروں. آپ بھی ایسا ہی کیا کریں. اینا کی چاہیے جی. کوئی پڑھولے جمع کرنے کی لوڑ نہیں. یاد رکھیں زمین پر اپنا مال جمع نہ کرو جہاں کیڑا اور زنگ خراب کرتا ہے. جہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں وہاں مال جمع کرو. جہاں نہ کیڑے کا ڈر ہے، نہ چور کا ڈر ہے، نہ زنگ کا ڈر ہے. یاد رکھیے میں آپ کی توجہ خدا کے کلام کی جانب بڑھانا چاہتا ہوں. آئیے ذرا پڑھتے ہیں. خداوند کے فرشتہ نے بلعام سے کہا تو ان آدمیوں کے ساتھ چلا ہی جا لیکن فقط وہی بات کہنا، لیکن گل خدا نہیں کرنی ہے جو میں تجھ سے کہوں. یس. سو بلعام بلق کے عمرہ کے ساتھ گیا، وہ اس کے عمرہ کے ساتھ چلا گیا. 41ویں آیت. دوسرے دن صبح کو بلق بلعام کو ساتھ لے کر اسے بال کے بلند مقاموں پر لے گیا. اب غور کیجئے، شیطان جو ہمارا نقصان پہنچانا چاہتا ہے، ہمیں نقصان پہنچانا چاہتا ہے، وہ کبھی بھی چین سے نہیں بیٹھتا. یاد رکھیں کلام میں لکھا ہے بلق نے بلعام کو ایک ایگزیکٹ پوزیشن بتائی کہ یہاں کھڑے ہو کر تو خدا کی قوم پر لعنت کرنا. بڑی دلچسپ بات ہے. جی پڑھیے. بال کے بلند مقاموں پر لے گیا اور وہاں سے اس نے دور دور کے اسرائیلیوں کو دیکھا. ٹھیک ہے. اور بلعام نے بلق سے کہا کہ میرے لیے یہاں 7 مذبے بنوا، میرے لیے یہاں پہ 7 مذبے بنوا، 7 بچڑے اور 7 مینڈے میرے لیے یہاں تیار کر رکھ. بلق نے بلعام کے کہنے کے مطابق کیا.
बलक ने बलाम के कहने के मुताबिक किया। और बलक और बलाम ने हर मज़बा पर एक बछड़ा और एक मेंढा चढ़ाया। एक मेंढा चढ़ाया। फिर बलाम ने बलक से कहा, फिर बलाम ने बलक से कहा, तू अपनी सोखतनी कुर्बानी के पास खड़ा रह और मैं जाता हूँ और मैं जाऊंगा। मुमकिन है कि खुदावंद मुझसे मुलाकात करे। सो जो कुछ वो मुझ पर जाहिर करेगा, जो कुछ वो मुझ पर ज़ाहिर करे मैं तुझे बता दूंगा। और वो एक बरहना पहाड़ी पर चला गया। और वो एक बरहना नंगी पहाड़ी पर चला गया। और खुदा बलाम से मिला। और खुदा बलाम से मिला। उसने उससे कहा, मैंने 7 मज़बे तैयार किए हैं। मैंने 7 मज़बे तैयार किए हैं। और उन पर एक एक बछड़ा धरा है। और एक एक मेंढा धरा है। यस। तब खुदावंद ने एक बात बलाम के मुंह में डाली। और कहा बलक के पास लौट जा। और यूं कहना। सो वो उसके पास लौट कर आया। और क्या देखता है? वो अपनी सोखतनी कुर्बानी के पास खड़ा है। आप देख रहे हैं दुश्मन कितना अलर्ट है। उसको चैन नहीं आ रहा। वो बड़ा अलर्ट अपनी कुर्बानी के पास खड़ा है। और कलाम में यीशु मसीह ने कहा, जो रोशनी के फर्जंद हैं उनसे ज्यादा तेज तरीकी के फर्जंद हैं। तरीकी के फर्जंद ज्यादा तेज हैं बनिस्बत रोशनी के फर्जंदों के। और कलाम में लिखा है, बलक तैयार खड़ा है अपनी कुर्बानी के पास, अलर्ट है। बछड़े लोग पैसे देते हैं किसी का नुकसान करने के लिए। और अफसोस की बात है कि कई मसीह भी इस जो पोजीशन में आ गए हैं कि वो पैसे देते हैं कि किसी का नुकसान करें। बड़े अफसोस की बात है। कभी हमारे लिए ये जुमला कसा जाता था कि जो मसीही है वो किसी का नुकसान नहीं करते। अब कहना ये मुश्किल है। क्योंकि लोगों ने कलाम में लिखा है, बहुत से खुदा बना लिए हैं और लोग पैसे देकर, अब गौर कर रहे हैं, बछड़े बकरे हैं जादूगरों देने वास्ते है ने हैं ते खुदा दी थैली चो ही 10 रुपये जेड़े वाह साल तो चले आ रहे। अफसोस की बात है। अपने खुदा का लेवल चेक करें। अब गौर करें, वो खड़ा है। अब खुदा ने जो उसको कहा वो हम तब उसने अपनी मिसल शुरू की और कहने लगा। बलक ने मुझे आराम से यानी शाह मुआब ने मशरिक के पहाड़ों से बुलवाया। यानी मुझे शाह मुआब ने मशरिक के पहाड़ों से बुलाया कि आजा और मेरी खातिर याकूब पर लानत कर। हो, ये सारा कुछ करने का मकसद क्या है? खुदा के खादिम याकूब और उसकी नस्ल पर लानत करना। आप सुन रहे हैं? दुश्मन लानत करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है। दुश्मन लोगों को डिक्लेयर करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है। आप जो दुनिया के हालात देख रहे हैं, मैं आज सुबह आपको कहना चाहता हूं, ये वो सारे हालात हैं जो दुश्मन के हैं और वो दुनिया को मारना चाहता है। लेकिन याद रखिए, यहां मैं आपका हौसला बढ़ाना चाहता हूं। एक है जो कहता है, चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को, पर मैं इसलिए आया कि लोग जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। हालेलुया। एक ताली मारनी है तो पूरी मारनी है। क्योंकि आप खुदा के लिए ताली बजाते हैं, आप आदमी साहब के लिए नहीं। मुझे प्लीज इसराइल को फटकार। हाँ, इसराइल को फटकार फिटे मुकाए जी। मैं उस पर लानत कैसे करूं? जिस पर खुदा ने लानत नहीं की। मैं उसे कैसे फटकारूं? आप महफूज हाथों के अंदर है। कलाम में लिखा है, ऐ मेरी प्यारी मेरी जोजा, तू एक मुकफ्फल बागचा है, तू सरेबो मोर चश्मा और ऊंचा बुर्ज है। मुकफ्फल बागजे का मतलब होता है जिन्हों ताला ला के बंद किया गया हो। आप महफूज हाथों के अंदर हैं। मैं डॉक्टर रायन हार्ट की किताब को पढ़ रहा था। वो एक कहानी बयान करते हैं। वो कहते हैं, एक टीवी चैनल पर मुझे बुलाया गया और बहुत सारे और भी लोगों को बुलाया गया, और ये पहला मौका था कि मेरी मुलाकात उन लोगों से होने वाली थी जिन्होंने गुफ्तगू करनी थी। और कहते कि मई में घोड़ों की रेस पे बात करनी थी। और मैं तो इस बात से बेखबर
ना मुझे घोड़े का तजर्बा, ना मुझे घोड़े पर शर्त लगाने का तजर्बा। पर उन्होंने मुझे चैनल पर बुलाया। कहते हैं वो लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और घोड़ों के बारे में काफी देर तक वो धैर्य, उसका बड़ा ही ज्यादा इल्म और नॉलेज था घोड़ों के बारे में। उसको हर घोड़े, हर नस्ल के बारे में पता था और उसको यह भी पता था कि कौन कौन सा सवार ओलंपिक में जीता हुआ है। उसको सारी चीजें ज़बानी याद थी। कहते मैं एक कोने में खामोशी से बैठा हुआ था। मैंने कहा खुदावंद, घोड़ों के बारे में बात हो रही है, मैं यहां पे कौन सी गुफ्तगू करूं, लेकिन मैं ये जरूर जानता हूं कि जब तू मुझे कोई बात देगा तो मैं यकीनन इनको चुप करवा दूंगा। आइए, उसको खुदावंद ने कलाम में से एक हवाला दिया। मुकाशफा की किताब 19वां बाब, मुकाशफा की किताब चैप्टर नंबर 19, 19वां बाब की 11वीं। वो जो धैर्य था वो घोड़ों के बारे में बड़ा ही इल्म रखता था। उसको शर्तें लगाने का, पैसे लगाने का, जुआ खेलने का बड़ा तजर्बा था। लेकिन खुदा का खादम कहता है मैं बिल्कुल अननोन था, मुझे कोई इल्म नहीं था। अब गौर कीजिए 19वें बाब की 11वीं है जी। आदिल साहब यहाँ पे आइए, इस हवाला को जरा मेरे साथ पढ़िए। आप गिनती की किताब में रहिएगा नसीब। फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा, फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा। मेरे पीछे कहें, फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा। तुसी भी देखते हो कि ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬੰਦ ਹੀ ਹੈ, मेरे लिए नहीं हो सकता। मैं बड़ा इलाज करा बैठी है, मैं तो बड़ा इलाज कराया है पादरी साहब, ऐ कम दुआवां ना होने वाला नहीं, मेरे लिए बड़ी मुश्किल है। क्या आपने कभी आसमान को खुला हुआ देखा है? मेरे पीछे कहिए, मैंने आसमान को खुला हुआ देखा। हालेलुया, ओह प्रेज गॉड। लिखा है आसमान भी बरकतें बरसाएगा, जमीन की पैदावार बराबर तुझे हासिल देगी। और कलाम में लिखा है तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा, बाहर जाते वक्त मुबारक होगा, खेत में भी तू मुबारक होगा और खेत से बाहर भी तू मुबारक होगा। पर ये होएगा कि तू, जब शरीयत की सवाल तो ये है, जब शरीयत की ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तुझे इसी का ध्यान हो, तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। कहता जब मैं लोगों की गुफ्तगू से, दैरियों की गुफ्तगू से परेशान था, खुदा ने मुझसे कलाम किया और मुकाशफा 19वां बाब दिया। मैंने आसमान को खुला हुआ देखा। यस, और क्या देखता हूँ, और क्या देखता हूँ, एक सफेद घोड़ा है। एक सफेद घोड़े की गल हो रही सी ना, एक सफेद घोड़ा है। और उस कहता फिर मैंने धैर्य को मुखातब करके कहा, हेलो, मेरे पास भी एक घोड़ा है और वो सफेद कलर का घोड़ा है। ओ प्रेज गॉड। और चूंकि वो नॉलेज रखता था, इल्म रखता था, सफेद घोड़े, काले घोड़े, पीले घोड़े, हर घोड़े के बारे में। उसने कहा जनाब, आप जिस घोड़े की बात कर रहे हैं, आप जिस घोड़े की बात कर रहे हैं, उसका सवार कौन है? कहता मैं सवाल की तवक्को कर रहा था, क्यों पूछेगा कि ਇਹਦਾ चैंपियन कौन है। इस घोड़े अगवार कीजिए, बड़ी बड़ी पता की बात है। मैं आपको इंकरेज करना चाहता हूं, कलाम में लिखा है खौफ इब्लीस के अशारों पर चलता है, वो दूसरे को खौफ ज़दा करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। और याद रखें, इब्लीस हमें दे क्या सकता है? सिर्फ खौफ, इस तो अलावा कुछ नहीं कर सकता। दूरों प्रेशर ही कर सकता है, चीखा ही मार सकता है जी, डरा ही सकता है, और इनको कुछ भी नहीं। इसीलिए तो उसने कहा मैं अपने बदन को बर्बाद होने के बावजूद भी, अपने बदन के बर्बाद होने के बावजूद भी अपने खुदावंद को देखूंगा। की कर लेगा? फोड़े कर देगा, बीमारी ला देगा, फिर की कर लेगा? कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन कलाम में लिखा है खुदावंद ने कहा मेरे बंदा अय्यूब की जुबान को ना छूना, जुबान पे कंट्रोल कर लो, सारा कुछ ठीक हो। जुबान ये सारा कुछ करा दी है।
जब आप अपने अल्फाज पे कंट्रोल कर लेंगे, यकीन जानिए आपका पूरा बदन आपके काबू में आ जाएगा। और कहता है मैंने आसमान को खुला देखा और एक सफेद घोड़े पर एक सवार देखा। बड़ी मजे की बात है जी। और उस पर एक सवार है हाँ, जो सच्चा और बरहक कहलाता है। अब ये सवार कौन है? यीशु मसीह। सच्चा। हाँ, हालेलुया, आमीन। मुझे याद है किसी ने एक शख्स पे पैसे लगाए शर्त के लिए, उसकी बहुत तैयारी करवाई, और जब रेस की बारी आई तो जो दुश्मन पार्टी थी उन्होंने उस सवार से राब्ता किया और कहा जनाब कितने पैसे मिलेंगे आपको? उसने कहा जी इतने $। उन्होंने कहा हम 4 गुना देंगे, तू घोड़े नू जरा स्लो कर ले ते हराउणा ही। उसने कहा ठीक है। 4 गुना लेकर वो सवार जो था, सवार दे उत्ते गल होंदी है, क्या ख्याल है? सवार चंगा होए ना ते लोग गधे दे थल्ले भी कपड़े पाउण लग पैंदे। हालेलुया, प्रेज गॉड। गधे पर मैं आपको ये तो नहीं कहूंगा कि आप यीशु के गधे हैं, आप यीशु के शहजादे हैं, बेटे और बेटियां हैं। इन्हें आजिज नहीं होना कि अपने आप को गधे ही कहने लग पैना, नहीं, गधे में कोई अकल नहीं होती। लेकिन जब उस पे सवार की बात कर रहे हैं ना, जब सवार चंगा होगा तो गधे की भी कदर हो जाएगी। कहता है भाई मेरे को सफेद घोड़ा है, ते ओदे ते कहता सवार कौन है? कहता मैं दसना। सवार बता रहा है वो सच्चा और बरहक है। यस, और वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। हालेलुया, लड़ाई भी करता पर रास्ते दे नाल ते इंसाफ दे नाल। हालेलुया। वो हैरान हो गया धैर्य, कहता है इस पर शर्त क्या लगाएंगे आप? तो डॉक्टर रायन हार्ट कहते हैं इस पे शर्त मैं लगाऊंगा, मैं अपनी सारी जिंदगी इस पे लगा दी है। मैंने कुछ नहीं चाहिए था, मैंने इस पे सारी जिंदगी लगा दी। क्या आप इस जगह पे आना चाहते हैं? लिखा वो जंगलों में मारे मारे फिरे और दुनिया उनके लायक ना थी। लिखा वो कड़ा में डाले गए, वो आरे से चीरे गए, वो मौत के घाट उतारे गए, उनकी बीवियों के साथ बरहना सलूक किया गया। कलाम कहता है उनकी माओ बेटियों को कत्ल कर दिया गया, बच्चों को कड़ा में डाल दिया गया। पर वो अदालतों में खड़े रहे और उन्होंने कहा हम यीशु का इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि हम जानते हैं कि उसकी जिंदगी हम में अब सराहियत करती है। हम क्यों जल्दी से आ सहेली तेन मैं लैके चलना फलाना बड़ा प्यारा काम करता है, उन्होंने उथों आराम आया, बाज आए इस गुनाह से। मैं आज सुबह आपको कहना चाहता हूं शैतान का खौफ आपको ले डूबेगा। और याद रखें किसी शख्स ने कहा जो शख्स डरता है वो इब्लीस का साथी है। और मुझे यहां कहने दीजिए, और कलाम में लिखा है मौत का खौफ इंसान को जल्दी ही मौत के घाट उतार देता है। डॉक्टर योंगेचू कहते हैं मैं हर रोज शीशे दे अगे आना ते मैनू शैतान कहता वेख तेरी सेहत कितनी बिगड़ गई, तेरे कंधे निकल आए, तू कमजोर हो रहा है। कहता है मैं दिन ब दिन नीचे नीचे जा रहा था, क्योंकि हर रोज शीशे में मैं देखता और जो शीशा मुझे कहता मैं उसको मान लेता। कहता है एक दिन एक नौजवान लड़की आई और उसके हाथ में एक बुकलेट था और उस पर यही आयत लिखी हुई थी, यूहन्ना की इंजील 3 बाब की 16वीं आयत, बड़ी मशहूर आयत है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की। कहता है उस एक आयत ने मेरी जिंदगी बदल दी। डॉक्टर ने कहा 7-8 महीने तू जीना है, और आप जानते कितनी 98 ईयर वो शख्स जिंदा रहा और पूरी दुनिया में सबसे बड़ा चर्च उसके पास था। हालेलुया। याद रखिए जब आप खुदा के हाथों में होते हैं, उसने कहा जा एक दफा नहीं दूसरी दफा भी इधर पढ़िए। आप यहाँ पे खड़े रहिए, सवाल हमारे लिए बहुत अहमियत रखता है जी। वापस आइए गिनती की किताब में। पहली दफा लानत की, खुदा ने लानत को कलाम में लिखा है बरकत में बदल दिया। दूसरी दफा पढ़िए जरा 13वीं आयत है 23वें बाब की।
پھر ملک نے اسے کہا اب میرے ساتھ دوسری جگہ دشمن ویکھ لو باز نہیں آن ڈیا بیل بچڑے بھی دے رہا ہے پیسے بھی دے رہے ہیں اور ساتھ میں توقع بھی کر رہا ہے کہ اس پر لعنت کر. یہ دوسری ملک نے اس سے کہا اب میرے ساتھ دوسری جگہ چل, میرے ساتھ دوسری جگہ پر چل جہاں سے تو ان کو دیکھ بھی سکے گا, جہاں سے تو ان کو دیکھ بھی سکے گا. وہ سب کے سب تو تجھے دکھائی نہیں دیں گے, ٹھیک ہے, جو دور دور پڑے ہیں, جو دور دور پڑے, ٹھیک ہے. پھر تو وہ وہاں سے میری خاطر ان پر لعنت کرنا. سو وہ سے پسکا کی چوٹی پر جہاں زفیم کا میدان ہے لے گیا. اب 8ویں آیت پڑھیے. اب وہ آ گیا ہے خداوند کی بات لے کر واپس دوسری دفعہ. تب اس نے اپنی مصرع شروع کی اور کہنے لگا میں اس پر اٹھ اے بلک اور سن, اے صفور کے بیٹے میری باتوں پر کان لگا. 19ویں ہے اسی بات کی. خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولے, خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولے, اور نہ وہ آدم زاد ہے اور نہ وہ آدم زاد ہے کہ اپنا ارادہ بدلے. کہ اپنا ارادہ بدلے. کیا جو کچھ اس نے کہا, کیا جو کچھ اس نے کہا اسے نہ کرے, اسے نہ کرے. یا جو فرمایا ہے اسے پورا نہ کرے. یس, شاباش. دیکھ مجھے تو برکت دینے کا حکم ملا ہے. دیکھ مجھے تو برکت دینے کا حکم ملا. اس نے برکت دی. کنا بھی دشمن تیز ہوئے وہ لعنت کرنے کی کوشش کرے نہیں ہوئے گی. کیوں بولا؟ کیونکہ جو ہم میں ہے اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے. آپ غور کریں, خدا کی قوم کی بات کرتا ہوں. انہوں نے اوزن کے اندر ایسی ترتیب بنائی ہے کہ کوئی ہتھیار کام نہ آئے گا. دشمن ہتھیار سٹے گا تو ختم ہو جائے. تیرے گولی کو مارے گا تو گولی بچے گی نہیں. یس, کنی اچھی کہانی ہے. پریز گاڈ. مجھے بات یاد ہے کہ میرے استاد جی کہتے ہیں ایک نوجوان چھرا لے کے نا آیا مجھے مارنے کے لیے اور پیچھے جوتیوں میں بیٹھا انتظار کر رہا تھا. مجھے نہیں پتا کہ وہ مجھے مارنے کے لیے آیا ہے. جب میں نے خدا کا کلام پیش کیا تو انہیں اپنی چھرا کاٹ کے سامنے رکھتا کہنا بادشاہ میں تو مارنا ہے پر کلام جدو میں سنے ہیں نا تو میں کہا نہیں اے کام ٹھیک نہیں ہے. آپ سن رہے ہیں, کوئی ہتھیار جو تیرے خلاف بنایا جائے کام نہ آئے گا. پریز گاڈ, ہاللیلویا, آمین. لکھا ہے آگ تجھے نہ جلائے گی, پانی تجھے نہ ڈبوئیں گے. ثبوت ہے کلام میں. کلام میں لکھا ہے ایک اپنے خادم کی خاطر خدا نے 275 کے 375 275 جانیں بخش دی. پانی تجھے نہ ڈبوئیں گے. آگ کی بٹیوں میں بادشاہ چلا اٹھا. جب غور سے دیکھا وہ کہتا ہے ادھر آؤ, اور کنے سٹے سجے. کہتے ہیں 3 بادشاہ سلامت اجے تے سرنوں جڑی آگ نے جلسایا اجے تے او دے بھی ساڑ نہیں گیا. ہم نے 3 پھینکے ہیں. کہتا ہے پھر وہ چوتھا کون سا؟ میں تو جب نظر کروں تو اس کی صورت الازاد کی سی ہے. آگ بھی تجھے نہ جلائے گی, ساڑ نہیں پائے گا. کلام میں لکھا ہے جب ان کو نکالا گیا تو ان کے بالوں سے جلسنے کی بو تک نہیں آ رہی تھی. خیال کریں تے پھر جادوگر کو ٹر جاتے پھر چلے جاتے ہیں ہاتھ دکھانے والوں کو اپنا ہاتھ پا مستری. اب ایکھو میرے ہاتھ دی لکیراں کی کہیں دیا میرے کو میں دساں گا اے ہاتھ دی لکیراں کہیں دیا گرجے آیا کرو خدا کی حضوری میں آیا کرو. یہ ہاتھ دی لکیراں کہیں دیا پر نہیں ماننی. دانے نکلان تے پھر وہ بلا لڑا پھوکا مارو جی چار. تیرا خدا کوڑیوں کو پاک کر سکتا ہے تو تے دانے کی شاید یاد رکھیں. اپنے خدا پر بھروسہ کریں, اس ڈر کو اپنی زندگی سے بکائیں. کہتا ہے میں نے پھر ان کو بتایا اور اس نے کہا جب جس کو خدا نے برکت دینے کا وعدہ کیجیے مس جی میں اس پر لعنت کیسے کروں, میں اسے کیسے پھٹکاروں, میں اسے کیسے پھٹکاروں جسے خداوند نے نہیں پھٹکارا. یس پلیز پڑھیں. چٹانوں کی چوٹی پر سے وہ مجھے نظر آتے ہیں. وہ چٹانوں کی چوٹی سے مجھے نظر آتے ہیں. پہاڑوں پر سے میں ان کو دیکھتا ہوں. میں پہاڑوں پر سے ان کو دیکھتا ہوں. یہ وہ قوم ہے جو اکیلی بسی رہے گی. یہ وہ قوم ہے جو اکیلی بسی رہے گی اور دوسری قوموں کے ساتھ مل کر اس کا شمار نہ ہوگا. اینا کہ میں اشارہ تو بتا رہا ہوں, نقشے پہ جا کے دیکھیں تھوڑا سا ہے. پوری دنیا پہ کنٹرول ہے. ریزن کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ برکت کے وارث ہیں وہ.
जो तुझे बरकत दे मैं उसे बरकत दूंगा, जो तुझे फटकारे फिटे मुंह कहन तेरे उत्ते फिटे मुंह आ जाएगा, जो उसको लानत करे लानत उस पर लौट आएगी। ये वाहद वो कौम है जिसके बारे में खुदा ने कहा है, और हम भी उसी के पैरोकार हैं, याद रखें। आमीन। लिखा है पहले तुम कोई उम्मत ना थे, क्यों पास्टर तारक? पहले तुम कोई कबीला उम्मत ना थे, पर अब हो हुण असीं एक उम्मत आ। किदे? जो सफेद घोड़े पर सवार है। जरा सवार ते चेक करो कौन है? सच्चा भी है, बरहक भी है, और रास्ती से जंग भी करता है और इंसाफ भी करता है। और पढ़े इधर आगे। और उसकी आंखें आग के शोले हैं, हालेलुया। और उसके सर पर बहुत से ताज हैं, और उसके सर पर बहुत से ताज हैं। ते उन्हें ताज अपने कोल ही रखे नहीं। उसने क्या कहा है? जेड़ा दौड़ च जितेगा ना, जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा जिंदगी। यही गल है, यही मैं कहना चाहता ना जी। जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा करने मेरा दिल करदा मैं ते सिर च कुछ शै मारा, मैं ते गल बर्दाश्त कर ही नहीं ना सकती। ये गल करके मैनू जाए किथे? कलाम क्या कहता है? जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा। प्यादे ने थप्पड़ मारा, कलाम में लिखा है उसके एकम 40 कोड़े लगाए गए, दुश्मन ने उसके चेहरे की रौनक जो थी वो पमाल कर दी, और कलाम में लिखा है उसने अपना मुंह ना खोला। वो ऐसे चुप रहा जैसे भेड़ बाल कतरने वाले के सामने चुप रहती है। ते असीं क्या ने मैनू गल करके जाए कोई कितने। एक भैन ते मैनू कहती पारी साहब मैनू गल ते कर गई, मैनू रात नींद नहीं आई। फिर मैं अगले दिन गई, जितनी देर तक मैं ओदी करके नहीं आई मैनू सुकून नहीं। ये हमारा ये हमारी सोच है। बर्दाश्त। आज हमने ये फैसला करके उठना है, खौफ में जिंदगी बसर करनी है या सफेद घोड़े पर सवार के साथ। आज हमने ये फैसला करना है। बलक ने 2 जगहों पे जाके लानत करवाने की कोशिश की। घर जाके पढ़िएगा इसको, जरा गिनती की किताब चैप्टर नंबर जरा बता दें। चैप्टर नंबर है 22वां 23वां और 24वां बाब घर जाकर पढ़िए। मेरे पास इतना वक्त नहीं है, काश मेरे पास इतना वक्त होता कि मैं आपको इस पूरी कहानी से मुतारफ करवा सकता। तीसरी दफा भी लानत करने के लिए दुश्मन ने एक और जगह तलाश की। वेलो राम ना नहीं बैंड लिया, बैंड है उन्हें बहना भी नहीं, क्योंकि उन्हें पता है मैं जहन्नम च पाया जाना है, तो जिन्नियां भी लकड़ियां मैं इकट्ठियां कर सका अपने वास्ते हैं। परेशान ना हो। कई बारी लोग कहते हैं मैंने तो सारी उम्र ही होगी दुख उठाने। कोई गल, एक वक्त आएगा तेरे ये दुख ले लेगा तेरा यहोवा, तेरे दुख ले लेगा तेरा यीशु, और फिर तुझे ताज देगा जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा उसे जिंदगी का। हालेलुया। लेना कि नहीं लेना जिंदगी का ताज? यस, सभी ने। तो फिर बर्दाश्त करें, चुप कर दे, जुबान चुप कर दो, और फिर देखिए खुदा आपके घराने में काम करेगा, खुदा आपकी जिंदगी में काम करेगा, खुदा आपकी दुआ सुनेगा। वे लो दुश्मन लानत करना आंडे है, वो लानत करना चाहता है, करवाना भी चाहता है, लेकिन गल नहीं बन रही है। वो लानत के लिए अल्फाज ढूंढ रहा है, पर खुदा उसे बरकत के लिए। मैं इसको पढ़ना चाहता हूँ। तीसरी दफ़ा जब खुदावन के कलाम में उसका आखिरी हिस्सा मैं पढ़ना चाहता हूँ। ये 27वीं आयत में तब बलक ने बलाम से कहा, अच्छा आ मैं तुझको एक और जगह ले चल, शायद खुदा को पसंद शायद वो खुदा को पसंद आए। हैं यानी एक जादूगर नहीं तो दूजे को नहीं तीजे को। एक बंदा तो मैनू भी फोन करे, कहना भाई साहब किन्ने पैसे लोगे दुबई की गल। एक बंदे की लत्त तोड़नी, लो मैं कहा भाई तुम किन्ने नंबर दिता है? मैं लत्त तोड़ने वाला पादरी नहीं, मैं लत्त जोड़ने वाला पादरी। यहां भी कई ऐसे हैं जो खुदा के कलाम को बेचते हैं। 10 किलो गोश्त ले आई, 5 किलो गोश्त ले आई। अजीब हालत है लोगों की। याद रखें, थोड़े से पैसों के लिए अपना नुकसान ना करें,
اپنی نسل کا نقصان نہ کرے. کلام میں لکھا ہے مفت پایا ہے, مفت دینا, اور تیرا تو ذمہ خدا نے لیا ہے. اور کلام میں لکھا ہے شیر کا بچہ بھوکا رہ سکتا ہے پر میرا طالب کسی نعمت کا محتاج نہیں ہوگا. Hallelujah. تو کیوں فکر کرتا ہے؟ کیوں رو رو کے دسنا ہے؟ نہیں, لکھا ہے جب دکھ آئے تو خوشی کرنا اور نہایت شادمان ہونا کیونکہ تمہارا اجر بڑا ہے. ایک تھرڈ پلیس پہ لے گیا کہ ایتھن شاید لعنت کرے ہونے کو کام ہوئے, لیکن غور کیجئے اس کے اینڈ پہ چلے تھے پلیز. چنانچہ بلک نے جیسا بلعام نے کہا ویسا ہی کیا, اور ہر مذبح پر ایک بیل اور ایک میڈا چڑھایا. یس 10ویں آیت پڑھیے. جب اس نے لعنت کرنی شروع کی تو ذرا سنیے اس کے یہاں بور کا بیٹا بلعام کہتا ہے, اپنے مصریان سے شروع کی 3 آیت کا دوسرا حصہ. بور کا بیٹا بلعام کہتا ہے, یعنی وہی شخص جس کی آنکھیں بند تھی, یہ کہتا ہے اور مننڈے ہے, آپ بھی مننڈے ہے کہ میری آنکھیں بند سن جی, بلکہ یہ اسی کا کہنا ہے جو خدا کی باتیں سنتا ہے. اور یس سجدہ میں پڑا ہوا کھلی آنکھوں سے ٹھیک ہے, قاتل مطلع کی رویا دیکھتا ہے. جی ٹھیک ہے. اے یعقوب تیرے ڈیرے, اے اسرائیل تیرے خیمے کیسے خوشنما ہیں. ویلو کرن لعنت آیت تو کیا کی ہے, وہ ایسے پھیلے ہوئے ہیں وہ ایسے پھیلے ہوئے ہیں جیسے وادیاں, جیسے وادیاں, اور دریا کے کنارے باغ, ہو پریز گاڈ, اور دریا کے کنارے باغ, اور خداوند کے لگائے ہوئے اور خداوند کے لگائے ہوئے دودھ کے درخت, ہاں یس اور ندیوں کے کنارے دیودار کے درخت. یس. اب آج یہ 10ویں آیت میں جب اس نے برکت دینی شروع کی, اب کون اسے چھیڑے, جو تجھے برکت دے وہ مبارک اور جو تجھ پر لعنت کرے وہ معلوم ہوا. 10ویں آیت, تب بلک کو بلعام پر بڑا آتش, ہاں جی, اور وہ اپنے ہاتھ پیٹنے لگا. ہاتھ پیٹنے سمجھ لگی سر پٹن لگ گیا. انہیں کیا کی ہوتے ہیں, برے بھی دے رہے ہیں, سوری بچڑے بھی دے رہے ہیں جی, بیل بھی دے رہے ہیں, انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں, پیسہ بھی دے رہے ہیں, گل نہیں بن رہی تے پٹن لگ پیا. ہاں کلام میں یہ لکھا ہے وہ اپنے ہاتھوں سے پیٹنے لگا. پھر اس نے بلعام سے کہا, میں نے تجھے بلایا, میں تے تینوں اس لیے بلایا سی کہ تو میرے دشمنوں پر لعنت کہ تو میرے دشمنوں پر لعنت کرے, لیکن تو نے تینوں بار ان کو برکت دی. تو نے تینوں بار ان کو برکت دی. تھرڈ ٹائم, یس, اوہ ہاللیلویا, یس, برکت ہی برکت. برکت ہی برکت دی. تو اب تو اپنے ملک کو بھاگ جا. سو تو اب اپنے ملک کو بھاگ جا. میں نے تو سوچا تھا ہاں کہ تجھے عالی منصب پر ممتاز کروں, ٹھیک ہے. پر خداوند نے تجھے ایسے عذاب سے محروم رکھا. پڑھتے بلعام نے بلک کو جواب دیا, میں نے تیرے ان ایلچیوں سے بھی جن کو تم نے میرے پاس بھیجا تھا یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ اگر بلک اپنا گھر چاندی اور سونے سے بھر کر مجھے دے تو بھی میں اپنی مرضی سے بھلا یا برا کرنے کی خاطر خداوند کے حکم سے تجاوز نہیں کر سکتا, بلکہ جو کچھ خداوند کہے میں وہی کہوں گا. آمین. یس, تھینک یو ویری مچ. اور یہ مجھے پسند ہے, لکھا ہے بلعام اپنے ملک کو واپس آیا اور بلک نے اپنی راہ لی. میں اچھا لگا کہ وہ واپس آیا اپنے ملک میں جہاں پہ وہ خدا کا کام کر رہا تھا. واپس آئیے اور اپنا کام کیجئے. خیال کر تو کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر کے پہلے کی طرح کام کر. خیال کرے, اور تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی. داؤد کہتا ہے سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی